بسم الله الرحمن الرحیم. ये ज़ियारत अमीन उल्लाह है। नहायत ही मोतबर ज़ियारत है। करीब और दूर दोनों तरह से पढ़ी जा सकती है। ईद गदीर की मखसूस ज़ियारत है। अस्सलामु अलैका या अमीन अल्लाह फी अर्ज़े व हुज्जतहू अला इबादे। अस्सलामु अलैका या अमीरल मोमिनीन अशहदु अन्नका जाहदत फिल्लाह हक्क जिहादे व अमिलत बिकिताबे वत्तबअत सुनन नबिय्ये सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि हत्ता दाका अल्लाहु इला जिबारे फक़बज़क इलैहि बिख्तियारे व अल्ज़म अअदाअक अल-हुज्जत मअ मा लक मिनल हुज्जतिल बालिग़ा अला जमीअ खल्क़ि। अल्लाहुम्मा फजअल नफ्सी मुतमइन्नतन बिक़दरिक रादियतन बिक़ज़ाइक मूलअतन बिज़िक्रिक व दुआइक मुहिब्बतन लिसफ़वति औलियाइक महबूबतन फी अर्ज़िक व समाइक साबिरतन अला नुज़ूल बलाइक शाकिरतन लिफ़वाज़िल नअमाइक ذاكرة لسوابق آلائك مشتاقة إلى فرحة لقائك متزودة التقوى ليوم جزائك مستنة بسنن أوليائك مفارقة لأخلاق أعدائك مشغولة عن الدنيا بحمدك وثنائك. اللهم إن قلوب المخبطين إليك والحة وسبل الراغبين إليك شارعا وأعلام القاصدين إليك واضحا وأفئدة العارفين منك فازعا وأصوات الداعين إليك صاعدا وأبواب الإجابة لهم مفتحا ودعوة من ناجاك مستجابا وتوبة من أناب إليك مقبولا وأبرة من بكى من خوفك مرحوما والإغاثة لمن استغاث بك موجودا والإعانة لمن استعان بك مبذولا وإعدادك لعبادك منجزا وزلل من استقالك مقالا وأعمال العاملين لديك محفوظا
وارزاقك إلى الخلائق من لدنك نازلا وعبائد المزيد إليهم واصلا وذنوب المستغفرين مغفورا وخوائج خلقك عندك مقضيا وجوائز السائلين عندك موفرا وعبائد المزيد متواترا ومبائد المستطعمين معدا ومناهل الدماء مطرا اللهم فاستجب دعائي واقبل ثنائي واجمع بيني وبين أوليائي بحق محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين إنك ولي نعمائي ومنتهى مناي وغاية رجائي في منقلبي ومثواي أنت إلهي وسيدي ومولاي اغفر لأوليائنا وكف عنا أعداءنا واشغلهم عن أذانا وأظهر كلمة الحق واجعل الغليا وأدعي كلمة الباطل واجعل السفلى إنك على كل شيء قدير. अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद व अज्जल फरजहुम। इंशाअल्लाह इस ज़ियारत का पढ़ने वाला कायम आले मोहम्मद अजलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ के नासिरों में शुमार होगा। जब भी किसी मज़ार पर किसी इमाम के लिए इस ज़ियारत को पढ़ा जाएगा तो एक नविश्ता मुकर्रर किया जाएगा जिस पर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्तखत होंगे और वह नविश्ता कायम आले मोहम्मद के ज़हूर के बाद उनको दिया जाएगा। इमाम आली मकाम इस तिलावत को करने वाले के लिए जन्नत में इस्तक़बाल फरमाएंगे इंशाअल्लाहुल अज़ीज़।